कर्जे हंसना वो है कि अब जो भी कर्जा मांगे आगे से हंसना तू तो जाता ही नहीं है तो तेरा नाम बाबा या ICU रखती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान लोधी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल वाइस पोर्टल। नाजरीन, आज मैं आपके साथ हमारे एक भाई हैं जिनकी मुलाकात करवाने के लिए लाया हूं, जिनकी स्टोरी सुनकर आपको इस तरह की मोटिवेशन मिलेगी और इस लेवल की मोटिवेशन मिलेगी जिसकी हमारे माशरे में हर शख्स को ज़रूरत है। लिहाजा आज की हमारी वीडियो में हमारे साथ भाई सोहेब हसन साहब मौजूद हैं। इनकी स्टोरी ये है कि ये पहले बिल्कुल ठीक नॉर्मल एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारते थे और एक दिन अचानक ये एक ऐसी बीमारी का शिकार हुए जिसने इनके स्पाइनल कॉर्ड पर इफ़ेक्ट किया। उस बीमारी का शिकार होकर इनको हॉस्पिटल लेकर जाया गया और निश्तर हॉस्पिटल में जब ये एडमिट हुए तो वहाँ पर डॉक्टर्स ने इनको एक्सपायर डिक्लेयर कर दिया। एक्सपायर डिक्लेयर करने के बाद घर वाले काफ़ी परेशान हुए और इवन कि उनको निश्तर हॉस्पिटल से सिटी हॉस्पिटल लेकर गए जहां पर उनको एक्सपायर डिक्लेयर किया गया। फिर फातिमा हॉस्पिटल लेकर गए। ये तमाम वो हॉस्पिटल्स हैं जो मुल्तान के बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, लेकिन मुल्तान के 4 बड़े हॉस्पिटल्स ने इनको एक्सपायर डिक्लेयर किया। इवन के एक हॉस्पिटल वालों ने तो इनकी फैमिली को ये कह दिया कि आप क्यों डेड बॉडी को लेकर इधर उधर सफ़र कर रहे हैं, बेहतर यह है कि आप इनको लेकर घर जाएँ। जब इनको घर लेकर जाया जा रहा था तो रास्ते में एम्बुलेंस में स्पीड ब्रेकर पर थोड़ा सा एम्बुलेंस को जंप लगा जिसमें इन्होंने आंखें खोल ली और इन्होंने कुछ बोला जो इनके भाई ने सुना। करीब ही एक और हॉस्पिटल था, उस हॉस्पिटल में जब इनको लेकर जाया गया वहाँ पर हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने कहा कि सिर्फ 5% ये ज़िंदगी इनमें मौजूद है, अगर आप चाहें हमें लिख कर दें तो हम इनको वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर सकते हैं। घर वालों ने फ़ौरन फ़ैसला किया, वेंटिलेटर पर शिफ्ट किया और उसके बाद 102 दिन तक ये वेंटिलेटर पर रहे और उसके बाद अल्लाह पाक ने इनको तंदुरुस्ती दी और आज ये हमारे साथ मौजूद है। तो हॉस्पिटल में आपको एडमिट किया गया, जब डॉक्टर्स ने आपको एक्सपायर डिक्लेयर किया तो आपको उस वक्त का कोई एक्सपीरियंस याद है? मतलब जब मैं एडमिट हुआ उस वक्त के बाद तो फिर मतलब बेहोशी थी। घर वालों ने बताया कि इस तरह सब एक्सपायर हो गया, लेकिन जब मेरी पहली आँख खुली उसके बाद जब मैं वेंटिलेटर पे था और 2 पाइप मुंह से वेंटिलेटर के गए हुए हैं, एक नाक से जो खुराक की नाली डली हुई है और इर्द गिर्द सारे डॉक्टर्स हैं और गर्दन से नीचे बिल्कुल जिस्म का कोई हिस्सा नहीं हिल रहा था, तो काफ़ी परेशान कुन हालत थी कि ये एकदम से क्या हो गया। और सारे डॉक्टर भी काफ़ी अजीबोगरीब बातें कर रहे थे क्योंकि किसी को भी बीमारी का समझ नहीं आ रहा था। मेरी बीमारी ट्रांसवर्स मेलाइटिस है इस बीमारी का नाम, जिसमें आपको स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी हो जाती है। तो वो अपने अपने अंदाज़े लगा रहे, कोई कह रहा कि इसने कोई मतलब जहरीली चीज़ खा ली है या कोई इस तरह का मसला है, तो हर बंदा और वो चीज़ें मज़ीद परेशान कर रही थी। तो पहली आंख खुली तो वो टाइम काफ़ी परेशान कौन था। वो कौन सा टाइम होता था जो पूरे 102 दिन में कोई ऐसा वाक़या होता हो या कोई अटेंडेंट्स की तरफ से या कोई डॉक्टर्स की तरफ से कोई ऐसी बात हो जो आपको तकलीफ़ देती हो या परेशान करती हो? बेसिकली डॉक्टर्स और फैमिली मेम्बर्स की तरफ से सपोर्ट बहुत पॉजिटिव थी, चीज़ें बहुत अच्छी थी, लेकिन चूंकि मैं 102 दिन ICU में था और अक्सर हर दूसरे दिन किसी न किसी बेड पे किसी पेशेंट की डेथ होती रहती थी, तो आपके सराउंडिंग में वो डेथ होना आपके लिए काफ़ी परेशान कुन हो जाता था, जो चीज़ थोड़ा सा डिस्टर्ब करती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर कुछ अरसे बाद के उसको भी डॉक्टर्स ने मुझे, डॉक्टर्स और घर वालों ने समझा कि यार अल्लाह पाक का निज़ाम है और उन्होंने ये तसल्ली दिए रखी कि हम आपके साथ हैं, इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ चीज़ें जाएंगी और अल्लाह की मदद से ऐसे ही हुआ कि चीज़ें बेहतर से बेहतर होती गई। पहले आप बोल नहीं सक रहे थे, सिर्फ समझ रहे थे, चीज़ों को सुन रहे थे, लेकिन जब आप दोबारा से बोलने लगे तो पहला लफ्ज़ जब बोला तो उस पहला लफ्ज़ बोलने की क्या खुशी थी और क्या लफ्ज़ बोला और क्या एहसास थे वो पहला लफ्ज़ बोलते हुए? हाँ जी, शुरू में कुछ इसी तरह था कि मैं अपने घर वालों से लिपसिंग कर पाता था कि वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ये तौफीक दी थी कि वो समझ जाते थे बात को। जब मेरा वेंटिलेटर उतरा तो ये इधर ट्रिकोस्मी होती है, 4 महीने बाद जब ट्रिकोस्मी उतरी उससे पहले सिलसिला ये था कि मैं लिपसिंग करके ही घर वालों को बात समझा देता था, आवाज़ नहीं थी। तो डॉक्टर ने जब ये ट्रिकोस्मी ख़त्म की तो उन्होंने कहा कि अब आप इधर अंगूठा रख के बोल सकते हैं, तो आप हमें पहला लफ्ज़ अल्लाह अकबर सुनाएं। तो मैंने 102 दिन बाद इधर अंगूठा रखा और अल्लाह अकबर बोला तो बहुत खुश हुए। उसमें एक खुशी ये भी ऐड हो गई कि शाम को जब मेरे दोस्त मिलने आए तो वो मुझे बड़ा तंग करते थे कि अब तुझे जो भी कहें तू कौन सा जवाब दे सकता है। तो जब वो आए और वो अपनी हरकतों में लगे हुए थे तो मैंने कहा यार मैं भी कुछ कहूँ, तो एकदम सारे कि यार तू बोलने लग पड़ा है। तो हैरत और खुशी कि भाई इतने अरसे बाद ये एक बहुत बड़ी रिकवरी हुई थी।
تو وہ ایک بڑا اچھا مومنٹ تھا. اس کے بعد اپنی لائف کو نارمل وے پر لے کر آئے اور آہستہ آہستہ اب ماشاءاللہ یہ اپنی بہت ایک اچھے وے میں سوشل میڈیا مارکیٹنگ کی ایک اپنی سروسز کرتے ہیں اور آن لائن اپنے بہت سارا بزنس رن کرتے ہیں, جس کے بعد یہ اپنی ایک ایسی بہت اچھی لائف گزار رہے ہیں جو کہ ہمارے معاشرے کے بہت سارے ایسے لوگ جو گلے شکوے کرتے دکھائی دیتے ہیں, مگر وہ اس لائف کو شاید قریب بھٹک بھی نہیں سکتے, کیونکہ اتنی جو اپنی اسکلز کے بیس پر اور اپنی اسکلز کو آگے مارکیٹ کر رہے ہیں اور لوگوں کو ڈفرینٹ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, تو اس میں یہ ایک بہت اچھے وے میں اپنی لائف گزار رہے ہیں. تو اب جب یہ اپنا پورا بزنس آن لائن کرتے ہیں, اپنی اسکلز مارکیٹنگ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, ایک بہت بڑا سیٹ اپ اس کو رن کرتے ہیں, تو اس میں آپ کس طرح کی موٹیویشن چاہیے ہوتی ہے اتنا بڑا سب کچھ اپنے اس کے زندگی کے ساتھ لڑنے کے ساتھ اور اس کے ساتھ ان سب چیزوں کو چلانے, کیسے اتنی بڑی موٹیویشن آپ کو ملتی ہے؟ اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے دماغ میں یہ ضرور سوچ کے رکھنا ہے کہ آپ سیکھنا بند نہ کریں. ہم اسی وقت ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں جب ہم کوئی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں اور اس کام میں ہمیں پروگریس نہیں ملتی اور ہم سمجھتے ہیں کہ اب پتہ نہیں ہمارے ساتھ اللہ معاف کرے اللہ پاک ناراض ہو گئے یا کوئی ایسا سلسلہ ہو گیا کہ ہماری چیزیں مثبت نہیں ہو رہی ہیں. آپ جب خود کچھ مثبت کرنے لگیں گے تو چیزیں خود بخود پازیٹیو ہوتی ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اللہ پاک پہ اپنا یقین کامل رکھتے ہیں اور اس کے بعد ہمارا کام صرف کوشش کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کوشش کرتے رہیں تو کہیں نہ کہیں اللہ پاک وہ سلسلے بنا دیتا ہے کہ جس میں آپ کی زندگی میں آسانیاں ہر مشکل میں بھی, مطلب ایک چلتے پھرتے انسان کے لیے اس طرح بیٹھ جانا بہت بڑا سیٹ بیک ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کا اللہ پہ یقین ہے تو آپ اس سیٹ بیک میں بھی اپنی لائف کو اپنی ڈگنیٹی کے ساتھ اور اپنے خودداری کے ساتھ گزار سکتے ہیں. صرف کوشش کرتے رہنے کی اور محنت کرتے رہنے کی اور پازیٹیو رہنے کی بات ہے. ان تمام جو ہے نا وہ سیریس باتوں کے علاوہ سے بھائی اگر آپ کوئی ہمیں کوئی اپنا کوئی ایسا واقعہ کوئی مزاحیہ واقعہ بتانا چاہیں جس میں آپ جس سے ہماری آڈینس کو پتہ چلے, کیونکہ ہم تو آپ کے ساتھ ابھی گپ شپ کی, ہمیں پتہ چلا آپ بہت زندہ دل انسان ہیں اور بڑی مزے کی باتیں کرتے ہیں, کوئی ایسا واقعہ جو ہماری آڈینس کو آپ بتانا چاہیں؟ واقعہ تو مطلب بہت ہے عثمان بھائی. مطلب یہ تو ہے کہ میں آپ کو سب سے مزیدار واقعہ بتاؤں کہ آپ پریشانی کی انتہا پر بھی پازیٹیو کس طرح رہ سکتے ہیں. میں جب آئی سی یو میں تھا تو وینٹیلیٹر پہ کچھ خرابی ہوئی جس کی وجہ سے مجھے کارڈک اریسٹ ہوا تھا. تو ہماری نارمل سیچوریشن جو آکسیجن سیچوریشن ہوتی ہے اور 99 چل رہی ہوتی ہے, تو وہ میری 42 تک ڈراپ ہو گئی تھی اور تمام آئی سی یو کے نرسز ڈاکٹرز بڑے پریشان. تو خیر اللہ پاک نے کرم کیا کہ ڈاکٹرز نے مجھے بچا لیا. تو جب میری آنکھیں کھلیں تو آئی سی یو کی 12 میں سے 10 نرسز اس وقت مجھے ریکال کر رہی ہیں, ڈاکٹر ہے, سب پریشان ہیں کیونکہ میں سب سے پرانا پیشنٹ تھا. تو مجھے انہوں نے کہا کہ تم سر ہلا کے بتاؤ کہ واپس آ گئے ہو. اب آنکھیں کھل گئی ہیں, سر نہیں ہل رہا. خیر طبیعت ٹھیک ہو گئی. تو 3 گھنٹے بعد جب نرس مجھے میری فیڈ دینے آئیں این جی سے, تو میں اپنے بھائی کو لپسنگ میں کچھ کہہ رہا تھا. تو نرس نے پوچھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ تو کہتا ہے میڈم یہ دیکھیں یہ اس حالت پہ بھی یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ایسے لگا کہ میں جنت میں جاگا ہوں اور 10 حوریں مل گئی ہیں, 60 حوریں رہ گئی. اب آئی سی یو وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ پیشنٹ آتا ہے 2-3 دن, یا اللہ معاف کرے اس کی وفات ہو جاتی ہے یا وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو میں اتنے عرصے سے رہا تو وہاں کے جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے وہ مجھے بابا آئی سی یو کہتے تھے کہ یار تو جاتا ہی نہیں ہے تو تیرا نام بابا آئی سی یو رکھ دیا. بھائی آپ کو اوور آل پوری زندگی میں کس ٹائپ کے لوگ ملے, کیسے لوگوں سے واسطہ رہا, کیسے لوگ ملے؟ عثمان بھائی ہر قسم کے دوست رہے, کچھ اچھے بہت اچھے, لیکن اب آپ جیسے دیکھیے آپ واحد بندے ہیں جنہوں نے مجھ سے انٹرویو لیا, ورنہ باقی سب نے تو ساری زندگی قرضہ ہی لیا ہے. تو ایسے ہی چلتا رہا ہے, لیکن اچھے دوست بھی تھے اور کچھ ایسے بھی تھے. لیکن اب زندگی کا اصول بنا لیا ہے کہ اب اگر دینا ہے تو قرض حسنہ دینا ہے. اچھا, قرض حسنہ مطلب قرض حسنہ ناظرین میں بتاتا چلوں, قرض حسنہ وہ قرض ہوتا ہے جو آپ کسی کو دیتے ہیں لیکن اس سے واپسی کی امید نہیں رکھتے, مطلب اللہ کے اوپر معاملہ چھوڑتے ہیں, مطلب یہ قرض حسنہ؟ نہیں سر یہ نہیں. پھر کس ٹائپ کا قرض حسنہ ہے؟ قرض حسنہ وہ ہے کہ اب جو بھی قرضہ مانگے آگے سے ہنسنا ہے. ناظرین آپ نے دیکھ لیا ہوگا سہیب بھائی کس قدر جو ہے نا وہ زندہ دل شخص ہے اور بڑی مزے کی باتیں کرتے ہیں. یوتھ کے لیے اور سب لوگوں کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ سب سے پہلے اللہ پہ اپنا یقین پکا کریں, اور دوسری سب سے امپورٹنٹ چیز محنت ہے. آپ کے پاس سیکھنے کے لیے بہت چیزیں ہیں, لیکن جتنے بھی ہمارے ینگسٹر ہیں وہ آج کل کے دور میں دیکھنے میں آتا ہے کہ ذرا جلد باز ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ بس جلدی سب کچھ ہو جائے. حوصلے سے چیز کو سیکھیں اور تعلیم کے ساتھ ساتھ کوئی ہنر ضرور سیکھیں تاکہ وہ آپ کو اس معاشرے میں
प्रोग्रेस करने में, आपकी इनकम बेहतर करने में भी हेल्प करे और हमेशा हमेशा पॉजिटिव रहें। नाज़रीन, शोएब भाई ने बड़ी बेहतरीन बात की है कि नेगेटिविटी आपके माइंड में खुद ब खुद आ जाती है, लेकिन पॉजिटिविटी को आपको लाने के लिए मेहनत करना पड़ती है। और जब आप अपने जहन में वो पॉजिटिविटी लाने में कामयाब हो जाते हैं तो आपको इस लेवल की मोटिवेशन मिलती है कि आप अपना कोई भी मकसद आसानी से हासिल कर लेते हैं। अपने मेज़बान उस्मान लोधी को इसी के साथ इजाज़त दीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।